अस्सलाम वालेकुम। डायलॉग विद मोहसिन में हारिस अमीन खान आपको खुश आमदीद कहता है। गज़ा में इस वक्त सूरत हाल बिगड़ रही है और तारीख़ की बदतरीन, अगर मैं कहूँ कि ये सूरत हाल है, तारीख़ की जो बदतरीन नस्ल कुशी का एक सिलसिला है उसमें एक नया फ़ेज़ जो है वो मुतारिफ़ करवाया गया है। इज़राइल की काबीना ने ये कंफर्म कर दिया है और उन्हें मंजूरी दे दी है कि गज़ा को मुकम्मल तौर पर कंट्रोल किया जाना चाहिए और उस पर मुकम्मल तौर पर कब्ज़ा करने की ज़रूरत है। और अब जो इज़राइली फ़ौज है उनका अगला हदफ यही है कि मुकम्मल तौर पर गज़ा को अपने कंट्रोल में लिया जाए। इस वक्त याद रखिएगा, गज़ा के लोगों के पास ना खाने को कुछ है, ना पीने को कुछ है, ना अद्वियात हैं, और जहाँ पर तहफ़्फ़ुज़ की बात है वो तो बिल्कुल सवाल ही नहीं पैदा होता कि तहफ़्फ़ुज़ वहाँ पर मौजूद है कि नहीं। इस मौके पर जो आलमी तंजीमें हैं, इदारे हैं, उनकी तरफ से सख्त बयानात आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि क्या सख्त बयानात की वजह से गज़ा के लोगों को कोई रिलीफ मिल पाएगा। और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि ये जो सूरत हाल इस वक्त पैदा हो रही है गज़ा में, इसका अंजाम क्या होगा, आखिर इज़राइल यहाँ पर चाहता क्या है, इस पर तफसील के साथ बात करने की ज़रूरत है। आज के प्रोग्राम में इसी का जायज़ा लेंगे। मोहसिन साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। भाई इस्लाम, आप ठीक हैं, खैरियत से हैं? ये बिल्ली आखिर थैले से बाहर आ गई। यानी अक्टूबर 2023 से जो मामला शुरू हुआ था वो अब फाइनल एक शक्ल इख्तियार करके सामने आ गया कि हमास तो बहाना था, असल में गज़ा ही निशाना था और गज़ा पे कब्ज़ा करना था। यार देखें कितनी अजीब बात है कि सारी महज़्ज़ब दुनिया जिसे हम कहते हैं, छोड़ें मिडल ईस्ट में कौन कौन रियासतें हैं, वहाँ पर कौन कौन से बादशाहतें हैं, कितने मुसलमान मुल्क हैं पूरी दुनिया में, और एक यूएनओ भी हुआ करती है और सारे बिग्स, सारी दुनिया के फ़ैसले करने वाले वहाँ पर मौजूद हैं, वीटो करने वाली पार्स भी मौजूद हैं सलामती कौंसिल में। इन सब की मौजूदगी में ना तो ये चंगेज़ खान का ज़माना है, ना हलाकू का ज़माना है। दुनिया कहते हैं ग्लोबल विलेज बन गई है, लेकिन एक इसराइल, यार उसने सारी दुनिया को आगे लगाया हुआ है, कोई उसका हाथ रोकने वाला नहीं है। यूनाइटेड नेशंस भी महज मजम्मती करारदादें पास करने या इंडिविजुअली देखा जाए तमाम रियासतें मजम्मती बयानात जारी कर रही हैं। तारीख पर जब नज़र डालते हैं तो फर्स्ट वर्ल्ड वार आ जाए, सेकंड वर्ल्ड वार आ जाए, ये दो मेजर इवेंट्स हुए हैं तारीख में, पिछली सदी की बात है। और कितनी रियासतें हैं जो ब्लॉक्स बनाकर एक दूसरे के साथ मुतसादम हुई। मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ पीपल जो हैं वो इन दोनों जंगों में मारे गए। तो पोजीशन तो आखिर किसी ना किसी ने, इत्तेहाद भी बनते हैं, पोजीशन ली गई ना। इसराइल के हवाले से देखते हैं, सारी दुनिया के कान पे जूं नहीं रेंगती। वजह क्या है सर? कोई उसके वजह तो आपके सामने ही, मैं भी वजह ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ, आप भी वजह ढूंढ लें। यानी जो दुनिया के मुकद्दर का फैसला करते हैं, यानी आप देख लें कि इसराइल की ईरान पर जो अटैक हुआ, 12 रोज़ा जंग लगी है, अमरीका भी था, सारे रियासतें मौजूद थी। यानी इसराइल को तस्लीम करना या तस्लीम ना करना ये एक डिप्लोमेटिक किस्म की बात है, लेकिन एक अग्रेसर को, एक जारे रियासत को कंट्रोल करने के लिए, देखिए रूस और यूक्रेन के दरमियान जो कुछ हो रहा है उसमें नेटो ने और यूरोपियन कंट्रीज़ ने एक स्टैंड लिया हुआ है ना। यानी रूस भी यूरोपीय मुल्क है, लेकिन इसके बावजूद यूरोप एक तरफ खड़ा है और रूस पर मुकम्मल दबाव है, सैंक्शंस भी लगाई गई हैं कि यूक्रेन के ऊपर अटैक जो किया जा रहा है वो बंद कर दिया जाए। एक पोजीशन ली गई है ना। लेकिन इसराइल और गज़ा के हवाले से, या इसराइल पर्टिकुलरली गज़ा की बात कर रहे हैं, लेकिन अमूमी तौर पर जो कॉन्फ्लिक्ट है वो टू नेशन स्टेट्स का है। यानी एक तरफ फ़लस्तीनियों की रियासत होगी, यूनाइटेड नेशंस के अपने चार्टर और उनकी करारदादों के मुताबिक फिर इसराइल होगा। वो 1948 में बन गया, ये फ़लस्तीनियों का राइट जो है उसको आज तक भी तस्लीम नहीं किया गया। बात तारीख़ के तनाज़र में कर रहे हैं कि यार तहज़ीबी एतबार से इंसान महज़्ज़ब हो गया है, ठीक है, अशारिये सारे हमारे पास मौजूद है, ये डिजिटल दुनिया है। अब इंसान की जो क़ुव्वत कार है वो रोबोट को शिफ्ट की जा रही है। लेकिन हमारा इसराइल के हवाले से जब गुफ्तगू करते हैं तो मिजाज अब भी हम यूँ देखते हैं कि जैसे हम अज़मन वस्ता में किसी जगह पे मौजूद है, कोई चंगेज़ खान है, कोई हलाकू खान है। बदतरीन दर्जे की रियासती तशद्दुद की पॉलिसी है और एक तरफ निहत्ते लोग हैं जो अपना दिफा भी नहीं कर सकते। आप देखें कि मैं वर्ल्ड मीडिया का जिक्र अमूमी तौर पर करूँगा, अल जज़ीरा का खसूसी तौर पर। यानी पहले जेनोसाइड था कि गज़ा में जितने भी लोग मौजूद हैं, 2 मिलियन है या 2.5 मिलियन, अब तो मेरा ख्याल जितने मारे गए हैं ये 2 मिलियन भी शायद ही हों, उनकी आबादी मार दिए गए।
پھر اس کے بعد سٹارویشن کا عالم ہے، یعنی جینوسائڈ بائی سٹارویشن، کو لوگوں کو بھوکا کر دیا جائے، اتنا بھوکا کر دیا جائے کہ وہ بھوک سے مر جائیں۔ وہاں پر قحط نہیں ہے، ساری دنیا کے لوگ وہاں پر اپنا سامان پہنچانا چاہتے ہیں جو ہیومینیٹیرین بنیادوں پہ کام کرنے۔ پاکستان نے بھی 18ویں کھیپ جو ہے غذائی اشیاء کی وہاں پر روانہ کی ہے، اس کے باوجود وہاں پر اسرائیل نے بلاکیڈ کیا ہوا ہے، اپنی مرضی سے وہاں پر کچھ چیزیں ہیں جو وہ آنے دیتے ہیں۔ یہ تجربہ ہم نے کسی جگہ پہ نہیں دیکھا کہ سر آپ نے بات کی کہ وہاں پر سٹارویشن ہے، یہ ایک طریقہ استعمال کیا گیا، بمباری کی جا رہی ہے اور پچھلے تقریباً 2 سالوں سے یہ وار کرائمز ہیں۔ مسلسل ہو رہا ہے اور یہ وار کرائمز ہے۔ ابھی جو ان کی کابینہ کی جانب سے، اسرائیل کی کابینہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ہم مکمل کنٹرول کریں گے، تو یہ کتنا خطرناک عمل ہے؟ اس سے کیا نقصان ہو سکتا ہے یا ہوگا فلسطین کو، غزہ کو؟ دیکھیں میں نے کہا کہ پیلسٹینین جو ہیں وہ اپنا دفاع نہیں کر پا رہے، نہ ان کے دفاع کے لیے کوئی سامنے ان کا مددگار بھی آ رہا ہے۔ حماس انسرجنسی کے نتیجے میں ایک منظم کوشش تھی، یہ غزہ جو ہے اس کے جیسے غزہ اور فلسطینین اتھارٹی دو مختلف اور الگ علاقے ہیں۔ ایک پہ فلسطینی اتھارٹی ہے جس کو اسرائیل کی حمایت ہے، امریکہ کی بھی حمایت ہے، محمود عباس کی وہاں پر گورنمنٹ موجود ہے۔ غزہ کے اندر حماس جو ہے وہ کنٹرولنگ اتھارٹی تھی اور کہ سارے سویلین معاملات جو تھے، سول افیئرز، وہ ان کو چلایا کرتی تھی۔ اعلیٰ فیصد ان پہ اٹیک کر کے ان کی تمام جو ہے لیڈرشپ کو مار دیا گیا۔ اب وہ چھپتے پھرتے ہیں، گوریلا وارفیئر پہ تو میرا خیال شاید وہ ہمیشہ سے عمل پیرا ہے، پھر بھی کرتے رہیں گے۔ لیکن غزہ کے اندر جو سول ایڈمنسٹریشن ہے وہ اصولی طور پر حماس کی تھی۔ اب یہ جو معاملہ کیا گیا ہے کہ انفراسٹرکچر سارا تباہ کر دیا گیا، حماس کی جو لیڈرشپ ہے اس کو تباہ و برباد کر دیا گیا، ایلیمینیٹ کر دیا گیا، سیکنڈ اور تھرڈ ٹیئر کی بھی لیڈرشپ ان کی وہاں پر موجود نہیں ہے۔ جو لوگ وہاں پر موجود ہیں اور جس طرح سے حماس کی بات کر رہا ہوں، جو وہ زندگی گزار رہے ہیں یا کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو سیاسی سطح پہ ایک اتھارٹی کے طور پر تسلیم کیا جائے یا ان کی گورنمنٹ کو ریسٹور کیا جائے۔ قطر میں 1 سے زیادہ راؤنڈز ہو چکے ہیں مذاکرات کے۔ اب قطر کے ہونے والے مذاکرات کی کنٹینیوٹی میں اسی کانٹیکسٹ میں حماس نے ایک مرتبہ پھر مذاکرات کی ٹیبل پہ واپس جانے کا اعلان کیا ہے۔ جو وہی مطالبات ہے کہ پرماننٹ وہاں پر سیز فائر ہونا چاہیے، اسرائیل کو وہاں سے نکل جانا چاہیے، یہ ان کا مطالبہ تھا اور بیچ میں ہی کہیں چھوڑ دیا گیا تھا۔ لیکن اب اسرائیلی کابینہ نے یہ جو توثیق کیا ہے کہ بنجامن یاہو جو اب فائنل راؤنڈ میں آ جائیں اور اس کا کنٹرول سنبھال لیں اور اس کی جو اب سے پہلے کی ایڈمنسٹریشن ہے اس کو ریپلیس کر دیا جائے اور ملٹی ٹاسکڈ اور ملٹی فیسٹڈ جو ہے وہاں پر ایک ایڈمنسٹریشن ہو جس کو اسرائیل کی بیکنگ ہو۔ دوسرے لفظوں میں وہ غزہ پہ اب زمینی کریں گے موومنٹ اور غزہ کا کنٹرول جو ہے وہ اسرائیل آرمی لے لے گی، یہ پلان ہے۔ یعنی دوسرے لفظوں میں غزہ کو مکمل طور پر اسرائیل کا غزہ پر قبضہ ہو جائے گا، حماس کو وہاں سے نکال باہر کیا جائے گا یا ان کو مار دیا جائے گا جو ریمیننگ ہے۔ باقی انفراسٹرکچر نام کی کوئی چیز نہیں ہے، انسان بھی وہاں پر آلموسٹ مر گئے ہیں، جو ہیں وہ ایڑیاں رگڑ رگڑ کے قحط کے ہاتھوں مر رہے ہیں، بھوک کے ہاتھوں مر رہے ہیں۔ آپ نے بجا طور پر کہا کہ وہاں پر جو انسانی زندگی کی تمام ضرورتیں ہیں وہ مسدود کر دی گئی ہیں، پانی ہے، بجلی نہیں ہے اور ہاسپٹلز نہیں ہیں، غذا نہیں ہے، ادویات نہیں ہیں، ٹرانسپورٹ کا سسٹم نہیں ہے۔ ایسے عالم میں جب سر چھپانے کی بھی کوئی جگہ نہ ہو، وہاں پر کسی نے اپنا دفاع کیا کرنا ہے؟ اب بنیادی طور پر آپ کا جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ اس کے نتیجے میں ہوگا کیا؟ حماس کو ایک بین الاقوامی دباؤ کا سامنا تھا کہ ایران آپ کی سپورٹ کرتا ہے، آپ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، اور کافی حد تک یہ بات درست بھی تھی، لیکن ایران پر اٹیک کر کے اس کو بھی ایک خاص حد تک محدود کیا گیا ہے اور حزب اللہ بھی ختم کر دی گئی ہے، حماس بھی ختم کر دی گئی ہے۔ اب وہ سٹیج جس کام کے لیے سجائی گئی تھی وہ سٹیج یہاں پر آ چکی ہے، وہ سٹیج ہے کہ غزہ پر قبضہ کر لیا جائے۔ اس کے نتیجے میں یو کے نے بھی اس کی مذمت بھی کی ہے، اس پلان کی، فرانس کی طرف سے بھی اس کی مذمت کی گئی ہے، جرمنی نے بھی اس کی مذمت کی ہے، لیکن یہ محض مذمتیں ہیں۔ امریکہ میں ملا جلا کوئی رد عمل آ رہا ہے، یا تو اسرائیل خود اپنے اس فیصلے سے باز آ جائے کہ غزہ پہ وہ ورچولی قبضہ تو پہلے بھی تھا، لٹرلی قبضہ نہ کرے، یا پھر یہ کہ حماس جو ہے وہ دوبارہ سے طاقت پکڑے اور ان کا مقابلہ کرنے کے لیے مزید شہادتیں وہاں پر ہوں گی، مزید بلڈ شیڈ ہوگا۔ یہ ہے صورتحال۔
شاہ جی، غزہ کو کیا دنیا میں کوئی ایسا ہے جس سے امید لگانی چاہیے؟ سوال کا جواب آپ سے لوں گا بریک سے واپس آ کر. خواتین حضرات ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. شاہ جی، اقوام متحدہ کی جانب سے سخت بیان آیا ہے، اس کے علاوہ جو ہے دیگر کچھ ممالک ہیں جو کہ بیانات دے رہے ہیں. کیا مطلب بیانات تو سب جاری کر رہے ہیں، کوئی ایسا ہے جو عملاً بھی ان کے لیے کچھ کرے گا؟ کچھ نہیں کرے گا. پہلے آپ یہ دیکھ لیں، آؤٹ رائٹلی میں نے ریجیکٹ کر دیا اس پرپوزل کو یا اس امید کو. کہیں نہیں ہے. لیکن کچھ ممالک ہیں جو کہ اس کو ایز اے اسٹیٹ یعنی اچھا، دو میں قومی آپ سے نظریے کو کہوں، ایکسیپٹ کر میں آپ کو، ہاں ٹھیک ہے، یہ ڈپلومیٹیکلی ٹھیک ہوگا کہ ایک ریاست نے، جیسے فرانس نے فلسطینی اتھارٹی کو تسلیم کر تو اس لیا. کا فرق پڑے گا کچھ؟ کچھ نہیں پڑے گا. میں آپ سے کاؤنٹر کویشچن کرنے لگا ہوں. آپ کو کیا نظر آتا ہے اس کا سلوشن کیا ہونا چاہیے؟ دنیا کی کن ریاستوں کو، ایران ہے، پاکستان ہے، عرب اتنے ممالک ہیں، میں ان کا ذکر ویسے نہیں کرنا چاہتا تھا، کہ ان کے ہوتے ہوئے ان کی یعنی انڈیویجولی اسپیکنگ ہر ایک ملک کے پاس اپنی فوج ہے. پاکستان کے پاس 6 لاکھ 8 لاکھ کے قریب فوج ہے. بہت سر فوج تو آخری حل ہوتا ہے نا کسی بھی مسئلے میں کا. بھی اسی کی بات کر رہا میں ہوں یہ نا. کہہ رہا ہوں کہ اگر اسرائیل کا بوائے کاٹ کر لیا جائے اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. کوئی فرق نہیں پڑے گا. یورپ میں کتنی ریاستیں ہیں جو روزانہ کی بنیاد پر اسرائیل کے تمام ایگریشن کو ناپسند کرتی ہیں، مذمت کرتی ہیں. آپ کا سوال تھا کہ کیا مذمت سے ہی، مذمت نہیں مرمت، چلے اس طرح سے بات کر لیتے ہیں کہ جب تک اسرائیل کی کوئی مرمت نہیں کرے گا. 12 روز کی جنگ ہوئی نا اسرائیل اور ایران کے درمیان، تو اسرائیل کے اندر پہلی مرتبہ اس بات کا خوف پیدا ہوا سویلین سطح پہ کہ جنگ کیا ہوتی ہے، خون کیا ہوتا ہے، بم کیا ہوتے ہیں، دھماکے کیا ہوتے ہیں، زندگی معطل کیسے ہوتی ہے. ابھی وہ صرف 12 روز کا کام تھا تو ان کو تکلیف ہوئی اس بات کی. آپ اندازہ کریں کہ یار 50 سال سے زیادہ، 70 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے کہ فلسطینی جس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں. اپنا وطن ہونے کے باوجود وہ کیمپس میں زندگی گزارتے ہیں. کیمپس میں بھی ان پر یعنی زندگی تنگ ہے. ہمسایہ ممالک ہیں، وہاں پر وہ جانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو کوئی انٹر نہیں ہونے دیتا. ان کی حیثیت اپنا وطن ہونے کے باوجود جو وہ پناہ گزینوں کی، خیمہ زن لوگوں کی ہے، جس جگہ پہ بھی جائیں گے پناہ گزین ہوں گے. معطل ہو کے رہ گئی ان کی زندگی. تو یہیں پہ نسلیں پیدا ہوئیں، یہ پہ مر گئی ہیں. اب جو تازہ ترین واقعہ ہے، ہر روز دنیا اس کو دیکھتی ہے. شاہ جی، کیا عالمی امن کے لیے بھی خطرہ ہو سکتا ہے جو صورتحال اس وقت ہے؟ عالمی امن کے لیے تب خطرہ ہو سکتا ہے جس طرح سے روس اور یوکرائن کا مسئلہ ہے. عالمی امن کے لیے خطرہ ہو سکتا ہے جیسے پاکستان کا اور انڈیا کا معاملہ ہے. اس معاملے میں ایسا کچھ نہیں ہے. وہ نہتے ہیں یار، ان کا ریاستی حق بھی تسلیم نہیں کیا میں گیا. اس کانٹیکس میں بات کر رہا ہوں کہ اسرائیل جتنا بے لگام ہو چکا ہے تو کہ آگے جا کر یہ کسی اور کے لیے بھی تو خطرہ بن سکتا ہے، کیونکہ یہ اس کو کافی. یس، آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ غزہ پہ جو جس طرح سے یہ ظلم و تشدد اور جارحیت کا ارتکاب کیا جا رہا ہے، یہ یہیں تک محدود نہیں رہے گا. یہ دنیا کے بڑوں کو سوچنے والی بات ہے. اگر وہ اس کی پشت پناہی نہیں کرتے، مطلب یورپ کے بارے میں اور امریکہ کے بارے میں تو کیٹیگوریکلی یہ بات کہی جا سکتی کہ ان کے وہ پیشن یا ایموشنز اس طرح کے نہیں ہیں جس طرح کہ عرب دنیا کے یا مسلمانوں کے بالعموم ہونے چاہیے تھے. وہ نہیں ہے، نہ ان سے توقع کرنی چاہیے. وہ اپنی تہذیبی ایک ضرورت پوری کرتے ہوئے یا وہ سفارتی ضرورت پوری کرتے ہوئے مذمت ضرور کرتے ہیں، لیکن پریکٹیکلی کوئی بھی اسرائیل کا ہاتھ روکنے کے لیے تیار نہیں ہے. کون مدد کرے گا ان کی، یہ سوال ہے. اب وہاں پر اگر مزاحمت شروع ہوتی ہے، دوبارہ انتفاضہ کی کوئی شکل پیدا ہوتی ہے، تو اسرائیل کے اندر چھاپہ مار کارروائیاں ہو سکتی ہیں. یہی ان کے پاس ایک آخری حل ہے کہ اپنی مدد آپ کے تحت وہ کوئی خود ہی کریں تو کریں. نہ اردن ان کی مدد کو آئے گا، نہ سعودی عرب ان کی مدد کو آئے گا، نہ قطر ان کی مدد کو. قطر یا عمان مذاکرات کروا سکتے ہیں، لیکن پریکٹیکلی اسرائیل کی مرمت کرنے کے لیے کوئی نہیں آئے گا. یہ تو ہے سیدھا سیدھا سا جواب. اب جو وہاں پر ڈیزائن ہے اس کے اوپر آنے والے دنوں میں بھی گفتگو ہوتی رہے گی کہ گریٹر اسرائیل کا جو کانسیپٹ ہے کیا وہ مٹیریلائز ہونے لگا ہے. اس پہ بہت حاشیہ آرائی کی جا چکی ہے اور دنیا نے تھیسز اس پہ لکھے ہیں، پی ایچ ڈی لوگوں نے اس پہ کی ہوئی ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ اپنی ریاست کے اندر یا فلسطین تک ہی اپنے آپ کو محدود نہیں رکھے گا. وہ شام کے اندر بھی بہت سارے تاریخی طور پر علاقے ہیں جن کو وہ سمجھتا ہے کہ ون ٹائم اسرائیل واز دس مچ لارج، تو یہ واپس آنے چاہیے. اردن بھی تقریباً سارے کا سارا ہے. لبنان وہ اس پہ بھی قبضہ کرنا چاہتے ہیں. اور مصر کے بہت سارے علاقے ہیں جن کے اوپر وہ اپنا حق سمجھتے ہیں کہ اگر یہ ضروری ہوا تو یہ پھیلتے ہوئے یہ گریٹر اسرائیل جو ہے یہ یہاں تک جائے گا.
अब मैंने कहा दुनिया के बड़ों को तो सोचना चाहिए, लेकिन मिडिल ईस्ट में जो बड़ी कुव्वतें हैं जिनका मैंने अभी जिक्र किया, बड़ी कराहत से कर रहा हूँ, उनके सोचने का ये काम है कि ये जंग ना सिर्फ गज़ा से शुरू होकर गज़ा तक महदूद रहेगी, ये कहीं और भी जाएगी। और सर डोनाल्ड ट्रंप ने ये इस ख्वाहिश का भी इजहार किया है कि जो मिडिल ईस्ट की कंट्रीज़ हैं उनको चाहिए कि वो इसराइल को एक्सेप्ट करें एज ए नेशन। मैं फ़र्ज़ करके बात कर लेता हूँ, इसराइल को अगर तस्लीम कर लिया जाता है बतौर एक रियासत के, सारे के सारे मुसलमान जो हैं वो इस बात को तस्लीम कर लेते हैं कि रियासत है और इसको हम तस्लीम करते हैं, तो उन्होंने जो जिन जराइम का इर्तकाब किया हुआ है उसको कंडोन करने वाली के मुतरादिफ नहीं होगी ये बात। मुतालबा फिर किस चीज़ का है? अगर आज तक इसराइल को तस्लीम नहीं किया गया तो किस बुनियाद पर नहीं किया गया, और अगर आज करते हैं तो क्या वो बुनियाद अपनी जगह पे मौजूद नहीं है? मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि इसराइल को एक एज एन इंडिपेंडेंट स्टेट ज़िंदा रहने का, अपने सारे मामलात को चलाने का उनका बुनियादी हक है, कोई उनको माने या ना माने। बट व्हेन इट कम्स टू द पैलेस्टीनियन कॉन्फ्लिक्ट, क्या पैलेस्टीनियंस का ये बर्थ राइट नहीं है कि वो अपनी भी रियासत कायम करके बैठें इसी तरह से? इसको कोई तस्लीम नहीं करता। यहाँ पर जो डिस्पैरिटी है या डिस्क्रिमिनेशन का सामना है, एक नेशन को सामना है, उसकी वजह से ये सारा कॉन्फ्लिक्ट है। बाकी जिन इलाकों पर मुश्तमिल ये अरब रियासतें हैं, ये तारीख़ी तौर पर देखा जाए तो ये नहीं थे, कल ये तुर्की का हिस्सा थे, तो फर्स्ट वर्ल्ड वार में तुर्की के हिस्से बखरे होने शुरू हुए, तो ये सारी बड़ी बड़ी रियासतें जो अब पेट्रो डॉलर की बुनियाद पर इतनी बड़ी हैं कि उनकी दौलत का शुमारी कोई नहीं है, उनकी डायरेक्शन क्या है और क्या वो जिसे हम कहते हैं कि ये उम्मत मुसलमा है उसके मैयार पे पूरी उतरती है, महज मतलब एक तरकीब ही इस्तेमाल की जाती है या जब भी की जाती है। प्रैक्टिकली स्पीकिंग इन सारी चीज़ों का किताबों में कोई वजूद हो सकता है। अच्छा सर, ये जो लेकिन हार्ड रियलिटी जो है ना, जिसको जो रोज़ हम जिंदगी गुजारते हैं, इसमें इनका कोई अमल दखल सर नहीं। हमास और इसराइल के दरमियान जंगबंदी कहा जा रहा था कि ये बहुत करीब पहुंच चुके हैं, मुज़ाकरात इस हद तक पहुंच चुके थे, फाइनल राउंड में जाने वाले थे। अचानक से ऐसा क्या हुआ? अब आपको समझ आ गई कि अचानक से ऐसा क्या हुआ? किसके कहने पर इसराइल ने ये फैसला किया, उनकी काबीना ने, कि मुकम्मल कंट्रोल हमें हासिल कर लेना चाहिए गज़ा का? मैं आपको एक बात बताऊं, पहला इसका जवाब तो हमारे इब्तदाई जो गुफ्तगू की गई उसमें मौजूद है कि डेसिमेट कर दिया गया, उसको इतना कमज़ोर कर दिया गया कि हमास नाम की, हमास एक मज़ामती तहरीक थी। सर मुज़ाकरात एक पॉइंट पर पहुंच जाते हैं, उस दौरान ऐसा क्यों होता है? किसके नहीं, दो मुज़ाकरात होते हैं बराबर की बुनियाद पर। जब तक इस्माइल हानिया जैसे लोग मौजूद थे उस वक्त तक तो मुज़ाकरात की समझ भी आती थी, लेकिन इसके बावजूद इस्माइल हानिया थे, हिज़्बुल्लाह की सारी क़यादत मौजूद थी। ये डेढ़ दो साल के अंदर अंदर ये सारी अचीवमेंट्स हैं इसराइल के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब उसके बाद उनको मुज़ाकरात की ज़रूरत नहीं है। अब उनकी नीयत, जिस तरह से मैंने कहा, बिल्ली थैले से बाहर आ गई है, गज़ा पर कब्ज़ा ही करना था, जिसके लिए ये सारी तैयारी की जा रही थी। तो हमास को इस बात का मुकम्मल तौर पर अंदाज़ा था। उनके तीन ही मुतालबात थे। एक चीज़ उनके पास बार्गेनिंग चिप थी, वो थे कैप्टिव्स, जो इसराइली वहाँ पर यरगमाली हैं, वो उनको आज़ाद नहीं कर रहे थे। थोड़ा कुछ उन्होंने किए भी हैं किस्तों में रिलीज़, लेकिन अब भी उनके पास या उनके हमास के पास जो इसराइली यरगमाली हैं, और वो वाहिद हथियार ही है उनके पास। वो पहले भी यही था, अब भी यही है। मुज़ाकरात सिर्फ एक बहाना था इनको एंगेज करने का। इस सारे दौरानिया में उन्होंने जितना इंफ्रास्ट्रक्चर गज़ा में तबाह करना था, इंसानों को मारना था, यानी बुनियादी तौर पर मैंने कहा वार क्राइम्स किए गए हैं। अगर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में किसी जगह पे ये केस चले तो इसराइल की सारी क़यादत जो है, इसको जेलों के पीछे होना चाहिए, इनको सजा मिलनी चाहिए। इसराइल ये डिसाइड कर चुका है कि हमारे जो कैप्टिव्स हैं हमास के पास, अगर उनकी जान जाती है तो हमने ये करना है। हमने ये गज़ा पर कब्जा करने के लिए ही ये सारा ग्राउंड तैयार किया गया था और हमास को एंगेज किया गया था, बहलाया गया था दूसरे लफ्ज़ों में, कि हम मुज़ाकरात कर रहे हैं, मुज़ाकरात के करीब आ रहे हैं, कोई ना कोई नतीजा निकल आएगा। दो ही मुतालबात हैं उनके बुनियादी तौर पर। एक तो ये है कि इसराइल की सारी फौरी तौर पर सीज़ फायर हो, इसराइल की सारी फ़ौज जो यहाँ से निकल जाए। उनको इस बात का डर है कि अगर हम यहाँ से निकल जाते हैं तो हमास दोबारा इसको कैप्चर कर लेगी, वापस आ जाएगी और हमारे लिए फिर प्रॉब्लम होगा। गारंटी देने के लिए कोई तैयार नहीं था, इसलिए ये सारी सूरत हाल महज़ब दुनिया के सामने रूनमा हुई और अपने नतीजे की तरफ, लॉजिकल यानी कंक्लूजन की तरफ बढ़ रही है। यही होगा। आज हम माने या ना माने, महीना लग जाए, 15 दिन लग जाए, गज़ा के ऊपर इसराइल का कब्ज़ा होगा और कोई पैलेस्टीनियंस की मदद को नहीं आएगा, ख़ास तौर पर गज़ा के जो रिहायशी हैं उनकी मदद को कोई नहीं आएगा। थैंक यू वेरी मच।
ख़वातीन व हज़रात, इस वक्त मुस्लिम उम्मा और मुस्लिम दुनिया बयानात दे रही है, सख्त बयानात जारी हो रहे हैं इसराइल के ख़िलाफ़ और गज़ा के लोगों के हक़ में, लेकिन महज ये मामला सिर्फ बयानात का नहीं है। आज से 20 साल बाद, 25 साल बाद यही लोग, यही अक़वाम रिग्रेट करेंगी और इस वक्त को याद करेंगी। आने वाली नस्लें इनको कोसेंगी कि आखिर इनके होते हुए भी ऐसा अमल हो गया और गज़ा के मुसलमानों पर, गज़ा की जो पट्टी है उस पर कब्ज़ा हो गया। तो इनको बयानात से ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए, कोई अमलन ऐसा काम करें जिसकी वजह से गज़ा में जो ये नस्ल कुशी का सिलसिला है वो ख़त्म हो। अपना ख्याल रखें, मुझे और मेरी टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।